जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो अस्सलाम वालेकुम। मंडे मॉर्निंग है जागो दुनिया के साथ मैं हूं आपकी होस्ट ज़ैनब क़य्यूम। हमारे साथ सलमान गनी साहब चीफ रिपोर्टर हैं नवाए वक्त के और दुनिया के लिए हमारे लिए ये तज्ज़ियाकार हैं, सीनियर न्यूज़ एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। दो खुशखबरियाँ हमने शेयर करनी है हमारे व्यूअर्स के साथ। सबसे पहले कि जो सारा नासिर के ऊपर हम उस दिन इतना बोल रहे थे कि हमने फील किया कि सिर्फ इसलिए कि कराटे में और वो पंजाब से छोटे से वो चौधरी निसार के किसी तहसील जो सैयदा कल्लर सैयदा से हैं कि उनको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिली, तो जो हमारे चीफ मिनिस्टर साहब हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने उनके पेरेंट्स को भी बुलाया और उनको भी बहुत अच्छी तरह से ऑनर किया है। तो बहुत अच्छी बात है कि सबको, हम तो कहते हैं कि जो सारे 18 जो मेडल्स मिले हैं उन सब एथलीट्स को इंशाल्लाह हमारा ये आपसे वादा है कि हम उन सबको यहाँ पे बुलाएंगे और उनसे हम उनका इंटरव्यू करेंगे। जी, दूसरी बात ये कि सरयाब के पास क्वेटा में क्वेटा एक्सप्रेस पटरियों पे टेररिस्ट ने बॉम्ब अटैच किए हुए थे, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि वो सब बच गए, क्योंकि वो जब गुजरी है ट्रेन तो तब वो एक्सप्लोड हुआ है, तो सिर्फ थोड़ा सा पटरी का हिस्सा जो है वो डैमेज हुआ है। तो ये दो अच्छी बातें, और अच्छा कि हफ्ता हम पूरा शुरू करें अच्छी अच्छी चीज़ों से। अच्छा सलमान गनी साहब, एक चीज़ होती है डोमिनो इफेक्ट, और डोमिनो इफेक्ट में एक आप धक्का दें छोटा सा तो वो पूरी वो जो सेटअप होती है ना, वो सारी चीज़ें गिरना शुरू हो जाती हैं। तो ये आपको लगता है कि ये जो 3 दिन, मतलब कि 2 दिन की छुट्टी होती है 1 दिन की, उसके अंदर ये सारा बोर्न आइडेंटिटी टाइप फुल एक्शन थ्रिलर, ये क्या हो रहा है? ये जो हमारे सुप्रीम कोर्ट और ये सदर जरदारी साहब के बीच में, उसमें बीच में उन्होंने डाइव मार दी, नवाज शरीफ ने भी, और फिर उनके जो पुतले हैं वो भी जले लाहौर प्रेस क्लब के सामने। कुछ देखिए, मैं समझता हूँ कि कुछ खुद सदर जरदारी साहब के दोस्त ही उनके पीछे लग गए हैं, नहीं तो ये चीज़ें सारी तय थी। और ख़ास तौर पे जो अदालती फ़ैसले हैं, इस पर पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उन्होंने बाकायदा जद्दोजहद करके अदलिया को इस मुकाम पर पहुंचाया है। वज़ीर आज़म साहब, सदर साहब, उनकी पार्टी हमेशा ये कहती रही है कि हम अदालती फ़ैसलों का एहतराम करेंगे। मैं समझता हूँ कि जो सूरत हाल बनाई जा रही है, इख्तियार की जा रही है, इसमें जो अदारों के तसादम, इसमें बराह रास्त खुद हुक्मरान ज़िम्मेदार हैं। और होता ये है कि जब भी अदारों के दरमियान तसादम होता है उसमें लूज़र हुकूमत होती है। गनी साहब, सिर्फ एक ये सवाल है कि एक तरफ सलमान तासीर साहब जो हमारे गवर्नर हैं पंजाब के, वो वैलेंटाइंस डे पे फूल भेज रहे हैं नवाज शरीफ को और दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं। दूसरी तरफ उन्हीं के कारकुन और जो पीपी उनकी पार्टी के जो लीडर्स हैं वो नवाज शरीफ के पुतले जला रहे हैं। तो कुछ समझ नहीं बात, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है? नहीं, मैं नहीं समझता। देखें, बात यह है कि सियासत में ये जो इंतहा पसंदाना तर्ज अमल है, आप ये कह रहे हैं जिस बात पे पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने नवाज शरीफ का पुतला जलाया है, आप उस नवाज शरीफ को देखें कि उसने तमाम तर रिजर्वेशन के बावजूद बार बार जब अखबार नवीस उनसे ये कह रहे थे कि आप सदर जरदारी को उनके मनसब से हटाना चाहते हैं, तो उन्होंने हटाने का मुतालबा नहीं किया। अगर कोई एक शख्स, मैं समझता हूँ कि इस सिस्टम को चलते देखना चाहता है, वो नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ ना हुकूमत का हिस्सा है, नवाज शरीफ ना पार्लियामेंट का हिस्सा है, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों के भी अपने जज्बात हैं। और इस अमल के ख़िलाफ़ जो कुछ उन्होंने पुतला जला के किया है, मैं समझता हूँ कि उनकी पार्टी के लोगों ने ज़िम्मेदारी का सबूत दिया है। ये महाजराई जो है ये खुद अहले सियासत के लिए और हुकूमत के लिए ख़तरनाक बन सकती है। जो हमारा आज का सवाल है, दुनिया क्या कहती है, यानी आप क्या कहते हैं और क्या सोचते हैं, हमारा आज का सवाल ये है कि क्या मौजूदा हालात में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी काबिल अमल है, हाँ या ना? मैं एक बार फिर रिपीट कर देती हूँ, क्या मौजूदा हालात में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी काबिल अमल है? आप हमें पूरा दिन ट्रांसमिशन के दौरान आप अपनी राय दे सकते हैं, या आप हमें लाइव कॉल कीजिए, या फिर आप हमें वेबसाइट पर जाकर अपनी ओपिनियन दर्ज कीजिए, या हमें ईमेल कीजिए jago@duniatv.tv, या हमें SMS कीजिए 6622 पे और बताइए कि आप क्या चाहते हैं और आप क्या सोचते हैं, ताकि हम कल आपको बताएं।
دیکھیں یہ جو آپ نے کوشچن کیا ہے میں سمجھتا ہوں اس پہ میں ذرا بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک ایسا ایجنڈا ان کے پاس موجود تھا کہ پاکستان کی دیگر پولیٹیکل فورسز نے بھی اس کی تائید کی تھی. پاکستان کے لوگوں کو پتا تھا کہ یہ ان کے پاس ایک قابل عمل ایجنڈا موجود ہے جو پاکستان کے اندر استحکام کا باعث بن سکتا ہے. لیکن پہلے دن سے آپ دیکھیں کہ مسند اقتدار پہ پہنچے ہیں, ساتھ ہی انہوں نے آنکھیں پھیر لی پاکستان کے عوام سے, اور ان کے پاس کون سا ایجنڈا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جس ایجنڈے پہ یہ کاربند ہیں اس میں ان کا انجام جنرل مشرف سے برا نہیں ہوگا. عدالتوں سے ٹکراؤ کی پالیسی نے 7 مارچ 2007 کا دن پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نہایت اہمیت کا حامل ہے کہ ایک چیف جسٹس کو بلا کے آپ نے عدلیہ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی, وہ فوجی ڈکٹیٹر جس کے پیچھے ایک ادارہ بھی کھڑا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے انجام کو پہنچا ہے, اور پاکستان کے عوام نے خود پیپلز پارٹی نے انہیں یہ اختیار نہیں تھا دیا کہ آپ عدلیہ سے محاذرائی شروع کر لیں. آج آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ایک رد عمل سامنے آئے گا. دیکھیں آپ اگر یہ سمجھیں کہ جی عدلیہ کے پیچھے کوئی نہیں ہے, تو پاکستان کی عدلیہ کے پیچھے ایک ول موجود ہے, پاکستان کے عوام موجود ہے, پاکستان کی وکلا برادری موجود ہے, اور عدالتی فیصلے جب غلط ہوں گے اس کا بھی ایک رد عمل ہوتا ہے. لیکن آج کی عدلیہ جو کچھ کر رہی ہے میں سمجھتا ہوں عدل و انصاف کے تقاضے پورے کر رہی ہے, اور پاکستان کے جو مسائل ہیں اس کا حل پیش کر رہی ہے. آخر یہی سیاستدان اور معاملات پہ عدلیہ سے کیوں مطالبات کرتے ہیں؟ اگر پاکستان کی حکومتیں ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں ہوتی تو عدلیہ کا یہ رول نہ بنتا جو آج ہے. بالکل جی, اور جو آپ نے یہ حکومت کے اوپر جو آپ نے اپنا تجزیہ دیا ہے اسی سے ملتا جلتا جو ہمارا پچھلا سوال تھا وہ یہ تھا جو ہم نے جمعے کو کیا تھا کہ کیا موجودہ نظام میں حکومت اداروں کے ٹکراؤ سے پیدا ہونے والی بے یقینی کی صورتحال کو کنٹرول کر سکے گی؟ ہاں 33% اور نہیں 67%. رزلٹ بڑے الارمنگ ہیں آپ کے, بہت زیادہ پاس مارک بالکل 33 تو مشکل سے. تو یہ چیز ہے. غنی صاحب آپ مجھے یہ بتائیے کہ میرا خیال ہے کہ وہ جو ویور تھے انہوں نے مجھے تھوڑا سا ریٹل کر دیا. آرٹیکل 177 کے تحت اس کے اوپر تھوڑی سی اگر آپ روشنی ڈالیں. دیکھیں اس میں بڑا واضح ہے کہ اس میں چیف جسٹس آف پاکستان سے کنسلٹیشن ضروری ہے. انہوں نے اس کے اگینسٹ اقدام کیا, جیسے آپ ابھی کہہ رہی تھیں کہ ہفتے کے روز شام کو یہ نوٹیفیکیشن کرنا ہی ان کی بدنیتی کا ثبوت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت اور یہ بھی کہنا کہ جی خلف بھی اٹھا لیں, اوتھ بھی لے لیں. دیکھیں اس کی کیا وجہ ہے, یہ بڑی کھلی بدنیتی کا ثبوت ہے. حکمران کیوں عدلیہ پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں؟ اس سے پہلے اصل بات جو ہے اس بات کی طرف آئیں کہ این آر او پہ فیصلہ, جس کے اصل انہیں جو پرابلم ہے وہ این آر او پہ فیصلے پہ عمل درآمد ہے کہ این آر او کے فیصلے کی پاکستان کے عوام نے تائید کی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پچھلے 60-62 سال کچھ لوگوں نے اپنے اثر و رسوخ کو بروئے کار لا کر قومی دولت کو لوٹا دونوں ہاتھوں سے. میں کسی ایک شخص کو مورد الزام نہیں ٹھہراؤں گا. بات یہ کہ سیاستدانوں کا ایک ٹولہ جس نے ہمیشہ یہ کام کیا اور اس کے بعد حکومتی پوزیشن میں آئے, حکومتی پوزیشن کو سوس کورٹ والا جو کورٹس میں کیس ہیں وہ کھلنے چاہیے تاکہ قوم کو پتہ چلنا چاہیے کہ پاکستان کے سب سے بڑے منصب پر بیٹھے شخص پاکستان کی جگ ہنسائی کا مرتکب ہو رہا ہے. غنی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, اور اب ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ.